पार्टी में था, हूं और इंशाअल्लाह रहूंगा। तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी का अज़्म। शाह महमूद कुरैशी को जेल से रिहा होते ही पंजाब पुलिस ने दोबारा गिरफ्तार कर लिया। पंजाब पुलिस शाह महमूद कुरैशी को लेकर नामालूम मकाम की जानिब रवाना हो गई। मुसर्रत जमशेद चीमा भी रिहाई के बाद दोबारा गिरफ्तार। सानह 9 मई में मतलूब खतीजा शाह ने गिरफ्तारी दे दी। ज़राए के मुताबिक खतीजा शाह CIA इकबाल टाउन में पेश हुई। DSP CIA मोहम्मद अली भट्ट ने बाकायदा गिरफ्तार कर लिया। कप्तान को एक ही रोज में कई बड़े झटके। शीरी मजारी और फयाजुल हसन चौहान का तहरीक इंसाफ छोड़ने का ऐलान। जलील शरकपुरी और अब्दुल रज़ाक खान नियाजी ने PTI को अलविदा कह दिया। साबिक वफाकी वजीर फवाद चौधरी भी राहें अलग करने को तैयार। जमशेद चीमा और मुसर्रत जमशेद चीमा की जानिब से PTI को खैरबाद कहने का इम्कान। कराची से रुकन सिंध असम्बली बिलाल गफ्फार और उमर अमारी ने भी पार्टी छोड़ दी। पख्तूनख्वा से भी कई रहनुमाओं के नाम सामने आने लगे। एक्टिव पॉलिटिक्स छोड़ रही हूँ और ये भी मैं कहना चाहती हूँ कि आज से मैं PTI या किसी भी सियासी जमात का हिस्सा नहीं होंगी। मैंने सबसे पहले अपनी फैमिली, बच्चों की वजह से और जाहिर है अपनी सेहत की वजह से, जो कि बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी। शीरी मजारी कहती हैं बच्चे और वालदा पहली तरजीह हैं। 10-12 रोज से अगवा और रिहाई के दौरान मेरी सेहत पर असर पड़ा। मेरी बेटी ईमान मजारी को खास तौर पर आजमाइश से गुजरना पड़ा। फयाजुल हसन चौहान बोले 9 मई के वाक़यात पर अवाम के साथ मैं भी दुखी हूँ। खान साहब को कई बार कहा इदारों से टकराव की सियासत छोड़ दें, इसी वजह से पार्टी में खुड्डे लाइन था। जमान पार्क में दाखिला बंद था। बोले मेरे अलावा इमरान खान को किसी ने नहीं बताया कि सियासत में तशद्दुद नहीं होता। पाकिस्तान की खिदमत करता रहूंगा। मैंने इमरान खान साहब को एक मैसेज किया, बड़े दर्द दिल से एक बात समझाई, रियासत से टकराव की पॉलिसी छोड़ दें और ये जो मौजूदा हुक्मरान हैं इनके खिलाफ अपनी जद्दोजहद करें। जमान पार्क बनी गाला में मेरा दाखिला ममनू कर दिया। मैं तो पूरे दोस्तों में कहता रहा कि अदम इत्मीनान में पाक फौज का 1% भी रोल नहीं है। फौजी जो निशानियां थी, शुहदा की जो यादगिरें थी, उनके तरफ मार्च किया गया तरीके इंसाफ ने, इसका 100% जवाबदार मैं इमरान खान को समझता हूं और ऐसे शख्स के साथ मैं बिल्कुल नहीं चल सकता। अदम एतमाद में फौज का कोई किरदार नहीं था। इमरान खान ने पाक फौज को बिला वजह बदनाम किया। तहरीक इंसाफ के साबिक रहनुमा जलील शरकपुरी कहते हैं पाक फौज के साथ हूँ, PTI की पॉलिसियों की वजह से उसका हिस्सा नहीं रह सकता। खानेवाल से अब्दुल रज़ाक खान नियाजी ने PTI का टिकट वापस कर दिया। आज़ाद उम्मीदवार की हैसियत से लड़ने का ऐलान। कहा यह फौज ही है जिसका अवाम ने साथ दिया। कोर कमांडर हाउस और GHQ में जो हुआ इससे ये अवाम ने करवाया गया। पाकिस्तान में जबरी शादियों के बारे में तो सुन रखा था, मगर तहरीक इंसाफ के लिए जबरी अलहदियों का एक नया अजूबा मुतारिफ करवाया गया है। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान का ट्वीट, लिखा हैरान हूं कि मुल्क से इंसानी हुकूक की तंजीमें कहां गायब हो गईं। पार्टी वर्कर्स और रहनुमाओं के लिए हिदायतनामा जारी। अपने एक पैगाम में इमरान खान ने कहा तमाम वर्कर्स और पार्टी रहनुमा मुश्किल की इस घड़ी में पुरअमन रहें। हालात मुश्किल ज़रूर हैं मगर हम डटे रहेंगे। पार्टी छोड़ने वालों पर तनकीद और गालम गलोच ना करें। हमारा मुकाबला सियासी जमातों से नहीं किसी और से है। इमरान खान से जैसे वो लोग आए थे वैसे ही लोग वापस या तो अपनी पार्टी में जाएंगे या दूसरी पार्टी में जम होते जाएंगे। तो इमरान खान के लिए मुस्तकबिल में फ्यूचर नहीं है। ये मैं देख रहा हूँ कि ट्रबल में दीवार ही दीवार देख रहा हूँ। मंजूर वसान ने इमरान खान का सियासी मुस्तकबिल तारीख करार दे दिया। कहा चेयरमैन PTI के गेट सिर्फ दीवार ही दीवार देख रहा हूँ। इमरान खान के पास लोग जैसे आए थे अब वैसे ही जाएंगे। वज़ीर सनअत सिंध का कहना था कि इमरान खान के लोग अब किसी और या पुरानी जमात में दोबारा शामिल होंगे। PTI और PDM की हुकूमतें NRO की पैदावार और मौजूदा सूरत हाल की जिम्मेदार हैं। अदालतें आम आदमी के लिए बंद, अशराफिया के लिए खुली हैं।
امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے خبردار کیا کہ عوام میں غم و غصے کا لاوا پک رہا ہے جو پھٹنے کے قریب ہے۔ دہشت گردی نے دوبارہ سر اٹھانا شروع کر دیا، کوئی بڑا شہر محفوظ نہیں۔ ایم کیو ایم پاکستان نے وفاقی حکومت کو پھر آنکھیں دکھانا شروع کر دیں۔ خالد مقبول صدیقی کہتے ہیں کراچی میں بہت ہی ماہر سرکاری ملازمین نے سینسز میں گڑبڑ کی، جو ریاست مردم شماری نہیں کرا سکتی وہ مردم شناسی بھی نہیں کرا سکتی۔ ان کا کہنا تھا کہ ہمارے 7 MNAs نے وہ کر دکھایا جو کوئی نہ کر سکا، ہم صوبے کو دھرتی ماں تسلیم نہیں کرتے۔ عمران خان نے کہا اگر مجھے گرفتار کریں تو آپ نے یہ کرنا ہے۔ شیخ امتیاز نے کینٹ کی طرف مارچ کرنے کو کہا۔ یاسمین راشد اور اعجاز چودھری کور کمانڈر ہاؤس جانے کا کہتے رہے۔ کور کمانڈر کے یونیفارم کی بے حرمتی کرنے والے کارکن کے سنسنی خیز انکشافات۔ ملزم نے بتایا ہمارا کام عمران خان کو گرفتاری سے بچانا تھا۔ ملزم کا زمان پاک میں محمد باجوڑ کے کیمپ کا حصہ رہنے کا انکشاف۔ ہم ایک خوددار قوم ہیں، شہداء کی قربانیوں کو کبھی فراموش نہیں کر سکتے۔ آئیں ہر شہید کے گھر چلیں، ہر شہید کو یاد رکھا جائے۔ 25 مئی کو ملک بھر میں یوم تکریم شہداء پاکستان جوش و جذبے سے منایا جائے گا۔ تمام شہری گھروں سے باہر نکلیں اور شہداء پاکستان کو خراج تحسین پیش کریں۔ اس دن عوامی شہداء کے وارثوں سے ملیں، یادگاروں پر حاضری دیں، فاتحہ خوانی اور بے مثال قربانیوں پر انہیں خراج عقیدت پیش کریں۔ بلوچستان کے حقوق کی جنگ صرف آئینی اور سیاسی انداز سے لڑی جا سکتی ہے۔ کالعدم BLF کے کمانڈر گلزار امام شمبے میڈیا کے سامنے پیش، کہا بلوچ طالب علم لڑائی میں وقت ضائع نہ کریں، ترقی کے مواقعوں سے فائدہ اٹھائیں۔ ہمیں امید ہے کہ ریاست ماں کا کردار ادا کرتے ہوئے اصلاح کا موقع دے گی۔ £190 ملین کی غیر قانونی منتقلی کا کیس، عمران خان سے نیب راولپنڈی میں کمبائنڈ انویسٹیگیشن ٹیم کی پوچھ گچھ۔ القادر ٹرسٹ کو ملنے والے عطیات کا ریکارڈ بھی مانگا گیا۔ عمران خان نے موقف اپنایا، رقم سے متعلق فیصلے کا ریکارڈ کابینہ ڈویژن کے پاس ہے، ریکارڈ تک میری رسائی نہیں۔ آٹھ مقدمات میں 8 جون تک ضمانت میں توسیع۔ چیئرمین PTI عمران خان دہشت گردی کے مقدمات میں ATC میں پیش۔ عمران خان کا عدالت کو شامل تفتیش ہونے کا حکم۔ بشرا بی بی کو بھی ریلیف مل گیا۔ القادر ٹرسٹ کیس میں 31 مئی تک ضمانت منظور کر لی گئی۔ ہمارا جو کشمیر کے عوام کے ساتھ تعلق ہے یہ تو نسلوں کا ساتھ ہے۔ جب ہم ان کو جواب دیتے ہیں تو وہ بہت جذبات میں آ جاتے ہیں، وہ مجھے دہشت گرد کا نمائندہ قرار دیں گے اور پھر رونا دھونا شروع ہو جاتے ہیں۔ کشمیر متنازع علاقہ ہے، G20 کرائیں یا کوئی اور اجلاس، کشمیریوں، پاکستانیوں اور عالمی ضمیر کو خریدا نہیں جا سکتا۔ قاتل، قصائی اور دہشت گرد مودی کا منصوبہ فلاپ ہو گیا۔ بلاول بھٹو کا مظفر آباد میں جلسے سے دھواں دھار خطاب، کہا کشمیر کے لیے 1000 تو کیا 1,00,000 سال بھی لڑنا پڑا تو لڑیں گے۔ G20 اجلاس میں شرکت نہ کرنے پر چین، سعودی عرب، مصر، ترکیہ کو سرخ سلام پیش کرتے ہیں۔ اور شکل دیکھتے ہی مسکرانے پر مجبور، ادائیں ایسی کہ دیکھنے اور سننے والا لوٹ پوٹ، حرکتیں کچھ اس طرح کی کہ سامنے والا بے اختیار تعریف کرنے پر مجبور ہو جائے۔ فلم انڈسٹری کے مشہور کامیڈین محمد سعید المعروف ننا کی مداحوں سے بچھڑے آج 18 برس بیت گئے۔